अस्सलाम वालेकुम। मैं अभी वॉशरूम में मुंह धो रहा था लोटे के साथ, तो मुझे ये लगा कि आज लोटे के ऊपर बात करनी चाहिए। आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में कुछ दिन कबल रियासत का सबसे बड़े ओहदे यानी कि वज़ीर-ए-आज़म शिप जो है उसकी तब्दीली हुई है और उसके बाद मुख्तलिफ़ अतराफ़ से लोटा लोटा की आवाज़ें ज़्यादा आ रही हैं। अब हम क्यों इस नैज पे पहुंच चुके हैं कि जब कोई इलेक्टेबल या सियासतदान किसी सियासी जमात से आता है तो हम बड़े धड़ाम से ये कहते हैं कि विकेट गिर गई है और ये जो है हमारी कामयाबी है। और जब वही सियासतदान एक ख़ास टाइम के ऊपर आपकी सियासी जमात को या आपके जो इंतज़ामी ढांचा है उसको छोड़ के किसी दूसरी साइड पे खड़ा होता है तो हम कहते हैं कि वो लोटा बन गया है। अब इलेक्टेबल्स या अवामी नुमाइंदे लोटे क्यों बनते हैं, हमारे सिस्टम के अंदर ये ख़राबी क्यों मौजूद है, इसके ऊपर भी स्टडी करने वाली बात है। बुनियादी तौर के ऊपर जब आप निज़ाम के अंदर ऐसे लोगों को मुतारिफ़ करवाएंगे जो उकबरा परवरी, ज़ाती मफादात और अपने फ़वाइद को आवाम के हकूक़ के ऊपर तरजीह देंगे, तो फिर निज़ाम के अंदर लोटे ही पैदा होते हैं। क्योंकि लोटों को तो सब जगह पे जो है वो हुकूमत ही चाहिए होती है। तो इसकी बहुत सी वजूहात हैं। जब ख़ास सियासी जमातों को टारगेट करके आप कोई नया चेहरा तैयार करते हैं, निज़ाम के अंदर मुतारफ़ करवाते हैं, कोई बिजनेसमैन लाते हैं, कोई एक्स ब्यूरोक्रेट लाते हैं, या कोई बड़ी कारोबारी शख्सियत जो होती है उसको सियासत सौंप देते हैं, या कोई कोई सेलिब्रिटी टाइप आदमी लॉन्च करके, चूँकि अवामी सपोर्ट उसके साथ प्यार मोहब्बत ऑलरेडी होता है, तो उसको निज़ाम के अंदर ला कर जो है वो सारा सिस्टम उसके हवाले करते हैं। तो ये उसकी परफेक्ट जॉब नहीं होती है, तो फिर वो लोगों के काम नहीं कर पाता है, वो रियासत का या उस खित्ते का बुनियादी तौर पे इंतज़ामी ढांचा सही तरीके से नहीं चला सकता है, वो चेक एंड बैलेंस नहीं रख सकता। तो जब आप ऐसे शख्स को लॉन्च करते हैं तो वो ख़ुद भी सियासी मफादात की खातिर आता है और फिर उसकी टीम में जो लोग शामिल होते हैं वो भी वही माइंडसेट रखने वाले लोग होते हैं जो तजारती ज़हन रखते हैं। तो फिर वो लोग जब, चूँकि उन लोगों ने सियासी एक दौरानिया, एक सियासी स्ट्रगल, पॉलिटिकल स्ट्रगल नहीं की होती है और वो आवाम के वोट से असम्बली तक शायद ही कम पहुँचे होते हैं, तो फिर उन्हें एक सियासी निज़ाम की जो वक़्त और अहमियत है उसका अदराक नहीं होता, तो वो दिहाड़ी लगाने वाले लोग होते हैं। वो अपने उस सरबराह की मौजूदगी में भी दिहाड़ी लगाते हैं और फिर जब उन्हें लगता है कि अब दिहाड़ी का सीज़न थोड़ा कम होने लगा है तो वो फिर पर निकालते हैं और किसी दूसरी जानिब का रुख करते हैं, जहाँ पे फिर एक नया जो निज़ाम है, तजारती निज़ाम, उनकी इंतज़ार कर रहा होता है। आज़ाद कश्मीर में भी एक ऐसी तब्दीली आई है जिसके नतीजे में अभी नहीं बल्कि 2021 के इंतखाबात में आई थी, जब तमाम जो एक सियासी लॉट है उसको एक तरफ रखते हुए अचानक से एक साल के बाद उस वक्त की हुक्मरान जमात का एक ऐसा चेहरा इक़्तिदार में आ गया जो कि जो कि जिसका सियासत के साथ दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं था, जो कभी कौंसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ा। बहुत से लोगों ने इस वक्त सवाल उठाया कि वो शख्सियत जो है वो शख्सियत जो है वो एक पैसे के बलबूते पर लॉन्च की गई है। अब कुछ ऐसा ही था, वो नॉन पॉलिटिकल शख्सियत थी। जब वो इक़्तिदार में, तनवीर इलियास साहब की मैं बात कर रहा हूँ, वो आए तो उन्होंने आई डोंट नो कि उनके ज़हन में क्या चल रहा था, उन्होंने चौकों में खड़े होकर
جو ریاست کے باعزت ادارے ہیں ان کو تضحیک آمیز الفاظ میں جو ہے وہ پکارا، اس کے نتیجے میں ظاہر ہے ان کو ایک نااہلی کا سامنا کرنا پڑا۔ اب اس کے بعد بھی تحریک انصاف پھر سنبھل نہیں پائی آزاد کشمیر میں، بکھرتی چلی گئی، اور میرے خیال میں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ 2021 کے انتخابات میں بھی یہ تمام چہرے ایک خاص ہمیں سرکل کے اندر اکٹھے ہوتے ہوئے نظر آئے، جس کا کوئی جو نا وہ 5-6 ماہ انتخابات سے قبل جس کا کوئی ہمیں حولیہ اس طریقے سے نظر نہیں آیا تھا، اچانک سے کہیں سے لوگ اکٹھے کیے گئے اور ایک تعداد پوری کی گئی۔ تو اس وقت کے وزیر اعظم فاروق عبداللہ خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ ایک ہجوم اکٹھا کیا جا رہا ہے جو دڑام سے گرے گا۔ اوبویسلی یہ کوئی تحریک انصاف کی بات نہیں ہے، کسی بھی سیاسی جماعت میں اگر اس طرح باہر سے نان پولیٹیکل لوگ جو ہے داخل کیے جائیں اور سیاسی لاٹ کو ایک طرف رکھا جائے اور مخصوص مقاصد کے لیے جب لوگ اکٹھے کیے جائیں تو وہ لوگ جتنی جلدی وہ لوگ آتے ہیں اتنی جلدی وہ لوگ چلے بھی جاتے ہیں۔ اس میں کہیں نہ کہیں ان لوگوں کی جو اسمبلی میں موجودگی ہے اس میں کہیں نہ کہیں ہم لوگ بھی قصوروار ہوتے ہیں۔ وہ اس نقطہ نظر سے میں کہہ رہا ہوں کہ جب ہم انتخاب کرتے ہیں، ہمارے انتخاب کے زاویے ہیں جو وہ بھی درست نہیں ہوتے۔ ہم کبھی یہ نہیں سوچتے کہ یہ لوگ کتنی سیاسی سٹرگل کر کے آئے ہیں، کتنی عوامی خدمت کا ان کے اندر ٹیلنٹ موجود ہے، اور کتنا یہ عوام کے مفادات کے لیے ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اس شخص کو کتنا پسند کرتے ہیں، یہ کتنا ویل سیٹلڈ ہے، یہ کتنا بڑا بزنس مین ہے، یہ کتنا بڑا مال و دولت والا شخص ہے، تو ہم اس بنیاد پہ ایسے شخص کو کامیاب کروا دیتے ہیں۔ اب سیاست ایک پروفیشن ہے، سیاست ایک پورا ایک ورک ہے جس کا ایک پورا آپ کہہ سکتے ہیں بیک گراؤنڈ ہوتا ہے۔ جب آپ اس کے اوپر اس کے پورے سیاست کا جو اسٹرکچر ہے اس کے اوپر گرفت نہیں رکھتے تو پھر آپ جو اچھے فیصلے بھی نہیں کر سکتے، اور پھر وقت آنے پر آپ دڑام کے ساتھ تاریخ کے دوسرے اوراق میں چلے جاتے ہیں۔ سو میرے خیال میں ہمیں اس وقت میں آزاد کشمیر کی بات کر رہا ہوں، جتنی شدت کے ساتھ لوٹا لوٹا کی آوازیں آ رہی ہے، یہ لوٹا لوٹا کہنے کے بجائے میرے خیال میں ہمیں اس وقت دانست اور حکمت کے ساتھ فیصلہ کرنا چاہیے جب انتخابات میں ووٹ کی صورت میں ہمیں یہ رائٹ ملتا ہے، اور اس وقت بھی ہمیں تھوڑا سا جو ہے وہ شدت کے ساتھ ایسے لوگوں کو سپورٹ نہیں کرنا چاہیے جن کا کم از کم کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہوتا اور جن کی کوئی سیاسی سٹرگل نہیں ہوتی۔ جس شخص کی سیاسی سٹرگل ہے اس کے اندر خامیاں بھی ہو سکتی ہیں، اخلاقی جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کی خامیوں کو پوائنٹ آؤٹ بھی کرنا چاہیے، اس کے اوپر تنقید بھی کرنی چاہیے، لیکن بہرحال ایک ایسے شخص کی نسبت کہ جو بالکل کسی سیاسی کاوش اور سٹرگل کے بغیر آیا ہے، اس کے اوپر اس شخص کو فوقیت دینی چاہیے جو کم از کم ایک پولیٹیکل ورکر ہو۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، اور آپ کیا بہتر سمجھتے ہیں کہ ہمیں کن کن ٹاپکس کے اوپر بات کرنی چاہیے، اس کا اظہار بھی ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔